बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दाऊद अजीज़ है और एक मरतबा फिर मैं अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब होने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। आपका बहुत शुक्रिया, आप ज्वाइन करते हैं। नाज़रीन, अब 48 घंटों से भी कम वक्त रह गया है। आज 6 तारीख है और 8 की सुबह को पोलिंग स्टार्ट हो जाएगी और आज रात 12 बजे इलेक्शन कैंपेन्स भी बंद हो जाएंगी। ज़ाहिर है बहुत अहम मौजू है, लेकिन इस पे इमरान खान साहब के जो 3 फैसले उनके खिलाफ आए, उनमें सजाएं उनको हुई हैं, उनका क्या इफेक्ट पड़ेगा, और खास तौर पे जो इद्दत की मुद्दत के दौरान निकाह का फैसला आया है उसका इफेक्ट क्या पड़ने जा रहा है, मैं उस पर आज बात करूंगा। लेकिन इससे पहले गुजारिश करूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिए। अगर आप मेरे वीडियो में तज्जियों से मुत्तफिक होते हैं तो फिर उन्हें लाइक और शेयर भी कीजिए ताकि ज्यादा लोगों तक पहुंचे। और कमेंट्स आपके मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, वीलॉग का कंटेंट उनसे बेहतर करने में मदद मिलती है। और नाज़रीन, बेल आइकन जरूर दबाइए क्योंकि बेल आइकन दबाने से आपको मेरे लेटेस्ट अपलोड्स का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहेगा। तो मौजू की तरफ चलते हैं नाज़रीन। साइफर केस में और उसके बाद तोशाखाना केस में और आखिर में इद्दत में निकाह में केस में इमरान खान साहब को और बुशरा बीवी को दोनों को सजाएं और जुर्माना हुआ है। तो ये जो अभी 48 घंटे से भी कम रह गए इलेक्शन में, इस वक्त 8 फरवरी के इलेक्शन में, उस पर इंतजाम का क्या असर पड़ेगा। मैं साइफर केस और तोशाखाना केस को एक साइड पर रखता हूं। ये जो इद्दत की मुद्दत के दौरान निकाह करने में इमरान खान साहब और उनकी बुशरा बीवी को सजा दी गई है, उसका इफेक्ट मैं आपको बताता हूं कि क्या होने जा रहा है। ये अपने पांव पर फिर कुल्हाड़ी मार बैठे हैं, एक मरतबा पता नहीं कितनी मरतबा मारेंगे, लेकिन नाज़रीन होगा ये, मैं आपको बताता हूं। मैंने कोई थोड़ी सी स्टडी की है अपने इस व्लॉग से पहले, और 1450 साल की इस्लामी तारीख में मुझे कोई ऐसी नजीर नहीं मिली जिसमें इद्दत की मुद्दत के दौरान निकाह करने पर मियां और बीवी को सजाए कैद और जुर्माना सुना दिया गया हो। मुझे तो कोई ऐसी नजीर नहीं मिली। आप कमेंट्स में मुझे कोई एग्जांपल अगर दे सकें कि ऐसा हुआ था इससे पहले तो मैं बहुत शुक्रगुजार होऊंगा आपका, क्योंकि आप मेरे इल्म में इजाफा करेंगे। ये तो था इसका एक तारीखी पहलू कि ऐसा काम कभी हुआ ही नहीं, क्योंकि ये एक ऐसा जुर्म नहीं है जिसमें कैद बा मुशक्कत और जुर्माना वगैरह की सजा दी जाए। निकाह को रेगुलराइज कर लिया जाता है ज्यादा से ज्यादा, या ये है कि निकाह फस्ख हो जाता है, यानी कि उसे नलीफाइड कर दिया जाता है, खत्म कर दिया जाता है और नए सिरे से निकाह करने का कार्य। तब इस किस्म की चीजें तो हो सकती है, ताजीरी जुर्म में ये काम नहीं आता। ये पहली तो ये बात आप एक नोट कर लीजिए। अच्छा, दूसरी बात ये कि इसके बाद हुआ क्या है नाजरीन, ये ज़हन में रखिएगा कि पाकिस्तानी लोगों के जो उनके लीडरान ने फ्रॉड किए हैं उनको भी हजम कर जाते हैं, जो लोगों ने गलत बयानियां की हों, झूठ बोले हों, उनको भी हजम कर जाती है पाकिस्तानी अवाम। अगर वो आपके हकूक गस्ब कर लें, सल्ब कर लें आपके बोलने की ताकत, उसे भी वो हजम कर जाते हैं, उनको कोई इतना उससे मसला नहीं होता। बुनियादी तौर पर हम एक बेहिस कौम है। वो अलहदा बात है कि अब कुछ सालों से एक खरा सच्चा लीडर जो आया है इमरान खान, जिसने आपको कुछ शऊर दिया है, तो अवाम जागना शुरू हो गई है, लेकिन अभी भी बहुत सारा रास्ता और फासला तय करना बाकी है। लेकिन बुनियादी तौर पर हम बेहिस कौम है। कोड़े मारते रहे, हमें फांसियां देते रहे, जेलों में डाल दें, मुकदमे ना चलाएं, 50-50 साल अदालतों में केस चले, इस कौम को कुछ नहीं होता, हमें कुछ नहीं होता इससे। लेकिन एक मामला ऐसा है कि जिस पर हमारी कौम बहुत जज्बाती है, चाहे सतही या बुनियादी इल्म भी ना हो उसके बारे में, लेकिन उन मामलात पर आवाम बहुत जज्बाती हो जाती है। एक तो सिर्फ चीजें ऐसी हैं, उनमें सर फहरिस्त है मजहब, दीन। जब आप किसी के मजहब पर या फिरके पर या मसलक पर या दीन पर बात करें तो फिर जोशो खरोश हमारी कौम का देखने वाला होता है। अब ये जो इमरान खान साहब को जो गैर शरई निकाह करने पर, या यूं कह लें कि इद्दत मुद्दत के दरमियान निकाह कर लेने पर जो दोनों मियां बीवी को सजा सुनाई गई है, इसने अवाम को मजहबी तौर पर मुश्तल किया है। ये बात मैंने जितने हल्कों में की है, जितने हल्कों से सुनी है, जो सर्वेस देखे हैं, जिन जिन लोगों से मैंने अपने दायरा अहबाब में बात की है, वो लोग जो बड़े किस्म के पैसिफाइड और न्यूट्रल किस्म के लोग होते हैं। तो मजहबी मामलात ऐसे होते हैं नाज़रीन जिसमें हमारी कौम बहुत जल्दी इश्ताल में आती है। ये मामला करके जो मुक़तदरा हल्के हैं और जो इमरान खान साहब के मुखालिफ लोग हैं, उनका मकसद ये था कि इमरान खान साहब जो हर वक्त इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन बात करते हैं, जो रियासत मदीना की बात करते हैं, मुसावात की बात करते हैं, सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, इदारे बनाते हैं, नौजवानों को इस्लाम की तरफ राग़िब करते हैं, तो उसके बाद इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी उन लोगों में बहुत बढ़ गई है जो दीनी हल्के हैं। लिहाजा दीनी हल्कों को मुतनफ़र किया जाए कि जो शख्स रियासत मदीना की बात करता है, इस्लाम की बात करता है, उसवे रसूल की बात करता है, निसाब तब्दील कर रहा है, उस हिसाब से आलमी प्लेटफॉर्म्स पर
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فدا امی و ابی، ان کی عزت اور حرمت کی بات کرتا ہے لوگ، تو اس کا یہ ایک جو بڑا اچھا اور ایک پازیٹیو امیج جا رہا ہے لوگوں میں، اس سے متاثر کیا جائے۔ عدت میں نکاح کے کیس میں سزا سنانے کا واحد مقصد یہ ہے، اس کے علاوہ اور کوئی مقصد نہیں ہے۔ اور دیکھیں آپ ٹائمنگ دیکھیں کہ کیسے الیکشن سے چند دن پہلے یہ کیس کا فیصلہ سنایا گیا، اور اس کا مقصد آپ سمجھ آئے، اس کی ٹائمنگ سے آپ کو اس کا مقصد سمجھ میں آ جانا چاہیے۔ لیکن اس کا رزلٹ الٹا نکل رہا ہے، اس کا رزلٹ یہ نکل رہا ہے کہ وہ لوگ جو بڑے پیسیفائڈ قسم کے لوگ تھے، وہ بھی اب یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ سراسر زیادتی ہے۔ عمران خان کو اس کیس میں اول تو پھنسایا گیا ہے، جو اس کا سابق شوہر تھا خاور مانی کا، مجھے تو اس کی بغیرتی کے اوپر افسوس ہوتا ہے کہ کیسا بغیرت شخص ہے، پیروں فقیروں کو ماننے والا، منتے مرادیں ماننے والا، مزاروں کو جا کے چومنے چاٹنے والا شخص، اور اپنے آپ کو بڑا ایک ریلیجس قسم کا، ایک پیر ٹائپ کا بندہ پریزنٹ کرنے والا، اس نے اپنے اوپر سے کپڑا اٹھا کے اپنے آپ کو ننگا کر دیا، لوگوں کے سامنے بھرے چوک میں اپنے کپڑے اتار کے ننگا ہو گیا ہے کہ کیا اس کا دین، کیا اس کا عقیدہ، اور کیا اس کی پیری مریدی اور فقیری۔ تو جس طرح سے اس نے اس کیس میں یہ کام کیا ہے، لوگوں کو بشرا بی بی اور عمران خان کے نکاح سے وہ متاثر نہیں ہوئے اس فیصلے سے، جتنا ان تمام گھنونے کرداروں کے کھل کے سامنے آنے پر ان لوگوں کو اثرات لوگوں تک کے دماغ پہ ہوئے ہیں۔ لوگوں نے اپنے ذہن بنا لیے ہیں کہ ان تمام جھوٹے دغا بازوں نے، دین اور ایمان فروشوں نے، یہ عمران خان کے خلاف ایک پلاٹ گھڑا ہے، یہ پلاٹ کھڑا کیا ہے جس کی وجہ سے اسے بدنام کیا جائے۔ دیکھیں ناظرین، یاد رکھیے گا یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اب وہ سرکاری ٹیلی ویژن، پی ٹی وی اور چند ایک کنٹرولڈ قسم کے اخبارات کا دور نہیں ہے۔ یہ اس قسم کی سازشیں تیار کرنے والے ابھی بھی اسی دور میں زندہ ہیں۔ انہوں نے نئے دور سے، نئے وقت سے، نئے رنگ ڈھنگ، نئے اسلوب سے کچھ نہیں سیکھا۔ وہی عمران خان والی بات ہے کہ ایک تو اول تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، دوسرا اوپر سے کوشش بھی نہیں کرتے۔ تو ان لوگوں نے جو بھی چال چلی ہے اللہ تعالیٰ کی نصرت، تائید اور حمایت سے، وہ چال ان کے اوپر الٹی ہے، اور یہی کیس ہوا ہے، یہی کام ہوا اس کیس میں، جو عدت میں نکاح کے دوران عمران خان نے عدت میں نکاح کر لیا ہے، تو بڑا غیر شرعی کام کیا ہے۔ یہ کون سے اسلام کی بات کرتا ہے؟ یہ تمام چیزیں اب ان کے اپنے گلے پڑ رہی ہیں۔ وہ ووٹر جو ابھی تک نیوٹرل تھا، اب اس نے بھی اپنا مائنڈ میک اپ کر لیا ہے کہ بھائی کیا ہو گیا ہے، کیسز کی ہیٹرک ہو رہی ہے۔ سائفر کیس میں حق دفاع ختم کر کے وکلائے صفائی کا حق دفاع لے لیا گیا، اور جس بھونڈے طریقے سے جو دو لوگوں نے اپنے بیان بھی بدل لیے، جو مین وٹنس تھا، جو کنگ پن آف دا وٹنس تھا، اعظم خان، جو پرنسپل سیکرٹری تھا عمران خان صاحب کے جب وہ وزیر اعظم تھے، اس نے اپنا جو ریٹن بیان دیا تھا پہلے پولیس کسٹڈی میں سے آنے کے بعد، وہ اور جو اس نے عدالت کے سامنے بیان دیا وہ بالکل الٹ بیان ہے۔ اتنے زبردست قسم کے تضادات کے بعد وکلائے صفائی کا جو جرا کا حق ہے وہ ختم کر کے سزا سنائی گئی۔ یہی کام تو شاہانہ میں کیا گیا، انتہائی بھونڈے ثبوت پیش کیے گئے، واٹس ایپ کے اوپر جیولری کی قیمتیں لگ رہی ہیں، اور وہ بھی کیرٹس میں نہیں لگ رہی، گراموں میں لگ رہی ہیں، پتہ نہیں کون سا جوہری تھا۔ اتنی بنیادی بات تو ہر بچے کو پتا ہے کہ جواہرات کا وزن کیرٹس میں ہوتا ہے، گرامز میں نہیں ہوتا۔ اس کے اور پھر وہاں پر بھی وہ جرا جو ہے وکلائے صفائی کا وہ بھی ختم کیا گیا۔ ان دونوں کیسز میں کیا کیا گیا عوام یہ دیکھ رہی ہے، اور اس کے بعد جس طرح بھونڈے طریقے سے یہ اور غلط طریقے سے انتہائی بےہودہ اور لچر قسم کی گفتگو عدالت میں کر کے، اور پھر اسے اپنے من پسند صحافیوں کو انوائٹ کر کے اس کے ذریعے سے پبلک کر کے کہ جی وہاں پر کیا ہوا اور کیا جرا ہوئی، جو عمران خان صاحب کے خلاف لوگوں کے دلوں میں نفرت پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، اس کا رزلٹ بالکل الٹ نکلا ہے۔ میں آپ کو یہ بات دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ جو عدت میں نکاح کا کیس ہے، اس کی سزا ہونے کی وجہ سے عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی کم نہیں ہوئی، وہ پاپولیرٹی ان کی بڑھ گئی ہے۔ اب آپ دیکھیں گے 8 فروری کو جو الیکشن ہونے جا رہا ہے، اس الیکشن میں کیا ہوگا، اس کے اوپر میں اب اگلی ویڈیو میں بات کروں گا، لیکن اتنا میں آپ کو بتا دوں کہ فری اینڈ فیئر ٹرائل تو یہ فری اینڈ فیئر الیکشن تو یہ ہو نہیں رہا، یہ تو آپ سب کو نظر آ رہا ہے۔ لیکن اس الیکشن کے بعد جو صورتحال بننے جا رہی ہے وہ کیا ہوگی، اور اگر یہ حکومت پی ٹی آئی کو نہیں ملی، مثال کے طور پہ جس کے لیے پوری ایفرٹس ہو رہی ہیں، فرض کریں کہ یہ حکومت پی ٹی آئی کو نہیں ملتی تو اس کے بعد کیا ہوگا، اور اگر یہ حکومت پی ٹی آئی کو ملتی ہے تو اس کے بعد کیا ہوگا، اس کے لیے میں اپنے اگلے ولاگ میں بات کروں گا۔ ایک بار پھر جانے سے پہلے آپ سے گزارش کروں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیجئے گا۔ اگر ویڈیوز میں تجزیوں سے متفق ہوتے ہیں تو لائک اینڈ شیئر بھی ضرور کیجئے، کمنٹس بھی دیجئے، اور بیل آئیکن بھی دبائیے۔ میں آپ کے لیے دعا گو ہوں، آپ میرے لیے دعا کیجئے۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔